4G स्कूल के ऑनलाइन तर्ज तालीम में आप तमाम का इस्तकबाल है। 5वीं जमात उर्दू बाल भारती, सबक नंबर 11, अल्लाह आबरू से रखे और तंदुरुस्त। इस नज़म को शुरू से आखिर तक मुकम्मल देखें। तरन्नुम से इसे सुनाया गया है, इसे याद करें। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल 4G स्कूल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल 4G स्कूल को सब्सक्राइब करें। यहाँ आपको जमात अव्वल से लेकर 10वीं जमात तक की तमाम मज़ामीन की वीडियोस दस्तयाब होंगी। तो चलिए सीखते हैं हमारे साथ नज़म अल्लाह आबरू से रखे और तंदुरुस्त, 5वीं जमात। इसके शायर हैं नज़ीर अकबर आबादी। आइए अब उनका तारुफ देखते हैं। पैदाइश 1740 ईस्वी सन, वफात 16 अगस्त 1830 ईस्वी सन। वली मोहम्मद नज़ीर अकबर आबादी दिल्ली में पैदा हुए। उस ज़माने में मुल्क के हालात अच्छे ना थे, इसलिए वो आगरा चले गए। यहाँ वो एक मालदार शख्स लाला बिलास राय के लड़कों को फ़ारसी पढ़ाने लगे। नज़ीर बड़े खुददार शख्स थे। उन्हें ताजमहल और आगरे की गली कोचों से बड़ी मोहब्बत थी, इसलिए वो ज़िंदगी भर आगरे में रहे। उनकी ज़बान बड़ी सादा और आम फहम थी। उन्होंने होली, दिवाली, ईद वगैरह त्योहारों पर बहुत सी नज़में लिखी हैं। उनकी गज़लों और नज़मों का मजमुआ कुल्लियात नज़ीर के नाम से छप चुका है। इस नज़म में शायर दुआ करता है कि अल्लाह ताला सबको इज़्ज़त से और तंदुरुस्त रखे, क्योंकि तंदुरुस्ती और इज़्ज़त ही दुनिया की सबसे बड़ी दौलत है। आइए सुनते हैं अब नज़म अल्लाह आबरू से रखे और तंदुरुस्त। जितने सुखन है सब में यही है सुखन दुरुस्त, अल्लाह आबरू से रखे और तंदुरुस्त। जितने सुखन है सब में यही है सुखन दुरुस्त, अल्लाह आबरू से रखे और तंदुरुस्त। आजिज़ हो या हक़ीर हो पर तंदुरुस्त हो, बेज़र हो या अमीर हो पर तंदुरुस्त हो, क़ैदी हो या असीर हो पर तंदुरुस्त हो, मुफलिस हो या फ़कीर हो पर तंदुरुस्त हो। जितने सुखन है सब में यही है सुखन दुरुस्त, अल्लाह आबरू से रखे और तंदुरुस्त। आया जो दिल में सैर चमन को चले गए, बाजार चौक सैर तमाशे में खुश हुए, बैठे उठे खुशी से हर एक जा चले फिरे, जागे मज़े में रात को या खुश हो सो रहे। जितने सुखन है सब में यही है सुखन दुरुस्त, अल्लाह आबरू से रखे और तंदुरुस्त। अदना हो या गरीब, तवंगर हो या फ़कीर, या बादशाह शहर का या मुल्क का वज़ीर, है सबको तंदुरुस्ती वो हुर्मत ही दिल पजीर। जो तूने अब कहा सो यही सच है ए नज़ीर। जितने सुखन है सब में यही है सुखन दुरुस्त, अल्लाह आबरू से रखे और तंदुरुस्त। जितने सुखन है सब में यही है सुखन दुरुस्त, अल्लाह आबरू से रखे और तंदुरुस्त, अल्लाह आबरू से रखे और तंदुरुस्त। आइए देखते हैं अब अल्फाज मानी। सुखन खौल बात, आबरू इज़्ज़त, तन जिस्म, आजिज़ मजबूर, हक़ीर मामूली बेक़ीमत, बेज़र गरीब, असीर क़ैदी, दिल में आना ख्वाहिश होना, सैर चमन बाग़ की सैर, जा जगह, तवंगर अमीर, हुर्मत इज़्ज़त, दिल पजीर दिल को पसंद आने वाली। आइए अब देखते हैं इस नज़म की तशरीह। जितने सुखन है सब में यही है सुखन दुरुस्त, अल्लाह आबरू से रखे और तंदुरुस्त। इस शेर में शायर कह रहे हैं सुखन यानी कि बात, यानी तमाम बातों में सबसे अच्छी सबसे दुरुस्त सही बात यह है कि अल्लाह ताला हर एक को इज़्ज़त से रखे और तंदुरुस्त यानी कि सेहतमंद रखे। आजिज़ हो या हक़ीर हो पर तंदुरुस्त हो, बेज़र हो या अमीर हो पर तंदुरुस्त हो। यहाँ पर आजिज़ यानी मजबूर हो या कोई हक़ीर हो लेकिन वो तंदुरुस्त हो, अमीर हो या बेज़र या गरीब, बेज़र यानी गरीब जिसके पास कोई धन दौलत ना हो,
وہ ہو لیکن وہ تندرست ہو، قیدی ہو یا اسیر ہو پر تندرست ہو، مفلس ہو یا فقیر ہو پر تندرست ہو، یعنی کہ کوئی قیدی ہو یا کوئی قید میں رہنے والا انسان ہو، غریب ہو، فقیر ہو، تب کوئی بھی ہو، اس کا تندرست ہونا ضروری ہے، وہ تندرست ہو۔ شاعر اللہ تعالیٰ سے یہ دعا کر رہے ہیں۔ آیا جو دل میں سیر چمن کو چلے گئے، بازار چوک سیر تماشے میں خوش ہوئے، یعنی کہ اگر انسان تندرست ہوگا تو وہ دن بھر میں سے کوئی بھی کام انجام دے سکتا ہے، کبھی سیر کی چمن کو جا سکتا ہے، بازار چوک میں جا سکتا ہے، سیر تماشے میں وہ خوش ہو سکتا ہے۔ یعنی کہ اگر زندگی کا لطف اٹھانا ہے تو صحت مند زندگی انسان کو جینا بہت زیادہ ضروری ہوتا ہے۔ بیٹھے اٹھے خوشی سے ہر ایک جا چلے پھرے، یعنی اگر جسم صحت مند ہوگا تو انسان کہیں بھی چل پھر سکتا ہے، اگر وہ بیماریوں سے پاک ہوگا، اسے بیماریاں نہیں ہوگی تو وہ چل پھر سکتا ہے۔ یا آپ دیکھتے ہوں گے کسی کے اگر پیر میں تکلیف ہے تو اسے اٹھنے بیٹھنے میں تکلیف ہوتی ہے، چلنے پھرنے میں تکلیف ہوتی ہے، اور پھر وہ زندگی کے ہر لطف سے محروم ہوتا جاتا ہے۔ یعنی کہ شاعر یہی کہہ رہے ہیں، جاگے مزے میں رات کو یا خوش ہو سو رہے۔ صحت مند جسم اگر آپ کا ہوگا تو نیند بھی اچھی آئے گی اور آپ کی زندگی خوشیوں سے بھری رہے گی۔ ادنا ہو یا غریب، تونگر یا فقیر، بادشاہ شہر کا یا ملک کا وزیر، یعنی کوئی غریب ہو یا کوئی معمولی درجے کا ہو، کوئی مالدار ہو یا کوئی فقیر ہو یا بادشاہ ہو، ملک کا کوئی وزیر ہو، سب کو تندرستی ہی پسند ہوتی ہے، ہر کوئی صحت مند زندگی گزارنا چاہتا ہے۔ یعنی نظیر نے جو کہا ہے اب یہی سچ ہے۔ اس شعر میں دیکھیے آپ کو نظیر اے نظیر یعنی کہ شاعر کا تخلص نظر آئے گا۔ یہاں پر شاعر کے نام کو لے کر کہا جا رہا ہے کہ نظیر نے جو بات کہی ہے یہ بالکل صحیح ہے، جتنے بھی سخن ہیں، جتنی بھی باتیں ہیں، سب میں یہی سخن درست ہے کہ اللہ ہر ایک کو آبرو سے رکھے اور تندرست، یعنی اللہ تعالیٰ سب کو عزت دار رکھے اور تندرست رکھے۔ یعنی کہ شعر کے کوئی بھی نظم کے جب پہلا شعر ہوتا ہے اسے مطلع کہا جاتا ہے، اور آخری شعر ہوتا ہے جس میں شاعر اپنے تخلص کا استعمال کرتا ہے، جیسے کہ یہاں پر دیا ہوا ہے سب کو تندرستی حرمت ہی دل پذیر، جو تو نے اب کہا سو یہی سچ ہے اے نذیر۔ یہاں پر نذیر کا نام آیا ہے، اسے مقطع کہا جاتا ہے جس میں شاعر اپنا تخلص استعمال کرتا ہے۔ تو یہاں پر یہ نظم مکمل ہوتی ہے، اس کی تشریح مکمل ہوتی ہے۔ اس سبق کے سوال جواب دیکھنے کے لیے ہمارے چینل 4G اسکول کو سبسکرائب کریں۔ اسی ویڈیو کے ڈسکرپشن میں سوال جواب کی لنک بھی دی ہوئی ہے، آپ وہاں سے بھی اسے دیکھ کر ہمارے ساتھ حل کر سکتے ہیں۔ تو چلیے ہمارے ساتھ بنے رہیے ہمارے چینل 4G اسکول پر اور اپنی تعلیم جاری رکھیے۔